बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आज की इस वीडियो का उन्वान है कुरान की तरफ बुलाना पूरी मुस्लिम उम्मा की ज़िम्मेदारी है। भाई और दोस्तों, अल्लाह के आखिरी नबी ने दीन इस्लाम को हम पे मुकम्मल कर दिया। अल्लाह ने अपनी नेमत मुकम्मल कर दी और कुरान ही वो वाहिद किताब थी जिसकी बिना के ऊपर अल्लाह के नबी ने पूरी कौम को बुलाया, पूरी कौम को दावत दी और उसी को इम्प्लीमेंट किया। इसके बाद जब उन्होंने दीन मुकम्मल किया, अपनी एक अजीम शान रियासत कायम की, इस्लाम को फैलाया, तो उसके बाद ये पूरी कौम की जिम्मेदारी बनती है और थी और है कि हम दीन इस्लाम को फैलाने के लिए, अल्लाह के पैगाम को फैलाने के लिए पूरी कौम इसमें सरगर्म अमल हो जाए। हम देखते हैं कि बिहार, श्रृंगापट्टनम और दिल्ली की फौजी शिकस्त के बाद यहाँ पे अंग्रेज हमारे ऊपर काबिज हो गया। जब फौजी शिकस्त हमें हुई तो फौजी शिकस्त होने के बाद अंग्रेज ने हमारे मज़हब के ऊपर एक शदीद और मुनज़्ज़म तरीके से हमला किया ताकि मुसलमानों की मुकम्मल बेखुनी की जा सके। भाई और दोस्तों, हमें तकसीम किया, नए नए फितने और अकीदे घड़े और मज़हब के बारे में काम करने वाले लोगों को, मज़हबी प्लेटफॉर्म के लोगों को उनके खिलाफ दम तरीके से जद्दोजहद की, मुहिम चलाई, जिससे कि उनके किरदार को मसक किया गया। अवाम को इस्लाम से दूर करने के लिए मुनज़्ज़म तरीके से ये काम किया गया और इस काम में हमारे काली भेड़ें भी शामिल थी। वो काली भेड़ें जो आज हमारी हीरो बनी हुई हैं। इन्होंने इस्लाम को तकसीम किया और इस्लाम के लिए काम करने वालों के किरदार को मसक किया। आज जो हम देखते हैं कि इस्लाम के ऊपर हर कोई कीचड़ उछाल रहा है, ये ऐसे ही नहीं है। इसके पीछे डेफिनेटली मुनज़्ज़म साजिश है जिसके तहत ये किया गया। अल्लाह पाक फरमा रहा है कि ना दूर हटाओ खुद से उन लोगों को जो पुकारते रहते हैं अपने रब को सुबह शाम, तलबगार हैं उसकी खुशनुदी के, नहीं है तुम पर उनके हिसाब में बार किसी चीज का, और ना तुम्हारे हिसाब में इन पर कुछ जिम्मेदारी है कि उनको परे हटाओ। अगर ऐसा किया तो हो जाओगे तुम जालिमों में से। ये सूरह अल इनाम की आयत नंबर 52 है। इसमें हम ये देखते हैं कि वो लोग जो अल्लाह का नाम पुकारते रहते हैं, जो दिन रात हमारी मस्जिदों को आबाद रखते हैं, जो हमारे अजाने देते हैं, जो हमारे बच्चों को कुरान पढ़ाते हैं, वो हमें इस चीज़ का अल्लाह हुक्म दे रहा है कि उनको अपने से दूर मत हटाओ। भाई और दोस्तों, हम देखते हैं कि मौलवी के खिलाफ, जो कि हमारे मज़हब का एक सिंबल है, उसके खिलाफ एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत हर बंदा कह रहा है मौलवी बुरा, मौलवी बुरा, मौलवी में ये नक्स। कभी हमने सोचा है कि कभी किसी ईसाई मुबल्लग के बारे में भी ईसाइयों ने बुरा कहा हो? कभी हमने सोचा है कि यहूदी मुबल्लग ने भी उसकी कौम ने बुरा भला कहा हो? कभी आप नहीं सुनेंगे कि यहूदी और ईसाई और हिंदू अपने प्रीच करने वाले राहबों को कभी बुरा कहें। लेकिन हमारा ये फैशन बन गया है कि हम मौलवी को हर हर काम में उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं। मौलवी तो हमारे मुआशरे का मजलूम तरीन तबका है। वो अजान देता है, हमारे बच्चों को पढ़ाता है, इतनी खिदमत करता है, नमाजें पढ़ाता है, लेकिन मस्जिद कमेटी एक सेकंड में कान से पढ़ के उसको निकाल देती है। आप किसी को मुलाजम को निकालें, हाई कोर्ट में आप जाते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं, कोई किसी को निकाल नहीं सकता। लेकिन ये ऐसा मजलूम तबका हमने बना दिया है जिसकी कहीं सुनवाई नहीं होती, और फिर हम इस तबके को बुरा कह रहे होते हैं। भाई और दोस्तों, हम ये जो बुरा भला कह रहे होते हैं और इन मौलवी के ऊपर तनकीद कर रहे होते हैं, तो इससे इनडायरेक्टली इस्लाम के ऊपर तनकीद हो रही है। इस्लाम का इमेज खराब हो रहा है, इस्लाम से लोगों में नफरत पैदा हो रही है, नई पौध में इस्लाम से दूरी पैदा हो रही है, और ये दूरी हमारे इस्लाम की तरक्की में रुकावट बन रही है। अगर कोई बंदा गलत बात करता है
تو آپ اس بندے کے اوپر تنقید کریں، آپ اس کے الفاظ کے اوپر تنقید کریں، آپ اس کے نقطۂ نظر کے اوپر تنقید کریں، آپ اس کے فلسفے کے اوپر تنقید کریں، لیکن آپ لفظ مولوی کے اوپر تنقید کر کے کوئی انصاف نہیں کر رہے۔ اگر آپ کو مولوی سے اتنا ہی ہے تو کیوں ہم اپنے بچوں کو ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر اور سی ایس پی آفیسر بنا کر بیوروکریسی کے حوالے کرتے ہیں؟ کیوں ہم اپنے بچوں کو دین کی طرف نہیں لاتے؟ کیوں ان کو قرآن حفظ کر کے ہم ان کو ان کی پریچنگ اور اسلام کی خدمت اور دین کو پھیلانے کے لیے اور مسلمانوں کی رہنمائی کے لیے کیوں نہیں وقف کرتے؟ دیکھیں، یہ ایک قصور ہمارا ہے کہ ہم نے دین کے لیے، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ مولوی تقاضے پورے نہیں کر سکتا تو آپ تو تقاضے پورے کر سکتے ہیں نا۔ آپ کے بچے جو ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر اور وکیل اور سی ایس پی آفیسر بنتے ہیں، آپ دین کی طرف ان کو لے آئیں، آپ ان کو دین ان کے ذمہ لائیں۔ یہ کوئی مولوی کی ذمہ داری نہیں ہے، یہ پوری قوم کی ذمہ داری ہے، یہ پورے مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ قرآن کو پھیلائیں، دین حق کو پھیلائیں، اسلام کو پھیلائیں۔ تو بھائیو اور دوستو، میں صرف آپ سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم نے اپنے بچوں کو، اپنے ٹیلنٹ کو، اپنے پڑھے لکھے لوگوں کو، اپنے بچوں کو جن کو ہم بیوروکریسی کے حوالے کر رہے ہیں، جن کو بڑے بڑے عہدے کی خواہشات کے پیش نظر ان کو دین سے محروم رکھ رہے ہیں، یہ ہم بہت ظلم کر رہے ہیں اسلام کے اوپر۔ یہ مولوی کا ظلم نہیں، یہ ہمارا اپنے اوپر خود ظلم ہے۔ یہ ہم خود یہ ظلم کر رہے ہیں کہ اسلام سے اپنی ٹیلنٹڈ قوم کو دور رکھ رہے ہیں۔ آپ دیکھ لیں، جس وقت اسلام کی طرف جو پڑھے لکھے لوگ آئے ہیں، ڈاکٹر اسرار صاحب، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب، انجینئر محمد علی مرزا صاحب، آپ دیکھ لیں انہوں نے اسلام کو احسن طریقے سے پھیلایا ہے، اسلام کی تبلیغ کی ہے، اسلام کو سمجھایا ہے لوگوں کو، قرآن کی تعلیمات کو عام کیا ہے، اور لوگ دڑا دڑ ان سے متاثر ہو کے، اسلام سے متاثر ہو کے وہ اسلام کی طرف آ رہے ہیں۔ اور اگر آج ہمارے لوگ جو ہیں وہ اسلام کی طرف نہیں آ رہے تو اس میں ہمارا قصور ہے کہ ہم نے اپنے بچوں کو، جو کہ جدید فکر اور انتہائی امپورٹنٹ خیالات سے مسلح ہیں، ہم نے ان سے دین کا کام لے لیا، ان کو دین کی طرف نہیں ہم نے راغب کیا۔ اور اسی وجہ سے ہمارا اسلام جو ہے وہ ترقی نہیں کر سکا، دور جدید کے تقاضے کے مطابق ہم اس کو پیش نہیں کر سکے۔ اسلام میں آج بھی وہی قوت اور وہی طاقت اور اللہ کے اس نظام میں وہ فاریور رہنے والی نظام ہے اور فاریور رہنے والے اللہ کے قوانین اور رسول ہے، لیکن اس میں ہماری غلطی ہے۔ اب ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے ٹیلنٹڈ طبقے کو حافظ قرآن بنائیں، ان کو ہم اسلام کی پریچنگ کی طرف لے کے آئیں، اسلام پھیلائیں۔ وہ لوگ جدید ترقی کریں گے، اسلام کو نئی راہیں دکھائیں گے، نئی جہتیں تلاش کریں گے، اور اس سے اللہ کا پیغام عام ہوگا اور ہماری پھر ذمہ داری پوری ہوگی۔ یہ کسی ایک طبقے کی ذمہ داری نہیں ہے کہ ہم مولوی کے اوپر تھوپ کے خود اپنے آپ کو بری و ذمہ قرار دے دیں۔ ہم بری و ذمہ نہیں ہیں، ہماری پوری قوم کی ذمہ داری ہے کہ اللہ کے کتاب کو پکڑیں اور پوری دنیا میں ہم پھیلائیں اور پوری دنیا میں چھا جائے۔ ہم پھر ہی غالب آئیں گے کہ اپنا جدید اور ٹیلنٹڈ طبقہ اس قرآن کو پھیلانا ان کی ذمہ داری بنائیں گے۔ اور میری یہی گزارش ہے تمام والدین سے، اپنے بچوں کو ڈاکٹر، انجینئر بھی بنائیں، لیکن آپ قرآن حفظ کرائیں، ان کو مساجد کے اوپر ان کو امام بنائیں، وہ پوری قوم کی رہنمائی کریں، اور اسلام کو پھر دنیا میں وہی جہ و جلال نصیب ہوگا جو قرن اول کے مسلمانوں نے عطا فرمایا تھا۔ وما علینا الا البلاغ۔